अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पैगाम रमज़ान के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान मुक़द्दस चौधरी। आज एक दफ़ा फिर हमारे प्रोग्राम पैगाम रमज़ान में हमने दावत दी है कारी अब्दुल समी से। आइए इनसे कुछ सवालात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम, मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। जी, आप ये बताएं कि मुसाफिर के रोज़े के लिए क्या हुक्म है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद के अंदर जहाँ पे रोज़े की फ़र्ज़ियत का जिक्र किया है, वहीं पे अल्लाह ताला ने कुछ लोगों को कुछ कैफियत के अंदर रोज़े की रुख्सत अता फरमाई है। जी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, फमन काना मिनकुम मरीज़न औ अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र, कि जो तुम्हारे अंदर अगर कोई मरीज हो या वो मुसाफिर हो तो अपने सफ़र के छोड़े गए रोज़ों को बाद में आने वाले दिनों के अंदर उसकी गिनती को पूरा करें। कि जितने रोज़े हमारे सफ़र के दौरान रह जाते हैं वो हम आने वाले दिनों के अंदर उनको पूरा करेंगे। और इसका जो है ड्यूरेशन है अगले रमज़ान तक। ये सारा साल जो है 11 महीने रमज़ान के बाद हम इनको रख सकते हैं। कोई इसके लिए पाबंदी नहीं है कि कितने वक्त के अंदर ये रोज़े पूरे होने चाहिए। तो मुसाफिर जो है, जो सफ़र की वजह से रोज़ा रह जाता है, वो अगले रमज़ान तक अपने इन रोज़ों की क़ज़ा को पूरा कर सकता है। सही। आप ये बताएं कि बीमारी की हालत में रोज़ा छोड़ दें तो इसकी क़ज़ा कब तक होगी? जी, इसका जवाब भी वही कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये बात बयान फरमाई है ना, फमन काना मिनकुम मरीज़न औ अला सफ़र, कि जो मरीज़ हैं वो भी और जो सफ़र में है वो भी अपने इन बीमारी की दिनों के अंदर छोड़े गए रोज़ों को, और मुसाफिर जो है अपने सफ़र के दिनों में छोड़े गए रोज़े को बाद में आने वाले दिनों के अंदर वो गिनती पूरी करेगा। जितने रमज़ान के रोज़े 29 या 30 हुए वो अपने इन्हीं रोज़ों को बाद में आने वाले दिनों के अंदर ये अपनी गिनती पूरी करेगा, और ये अगले रमज़ान तक है। पूरा साल रोज़े रख सकता है, कभी भी जब मुनासिब लगे, जब आसान महसूस हो। सही। अक्सर कभी कभार हमारा दिल नहीं कर रहा होता रोज़ा रखने को, तो जानबूझकर रोज़ा छोड़ देने वाले के लिए क्या हुक्म है? क्या इसका कफारा हो सकता है? जी, जानबूझकर रोज़ा छोड़ देना और इसका कफारा, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जानबूझकर रोज़ा छोड़ देने वाले या जानबूझकर रोज़ा तोड़ देने वाले के मुतालिक फरमाया कि ए लोगों, ये बात याद रखो, अगर कोई बंदा जानबूझकर एक फर्जी रोज़ा रमज़ान मुबारक के अंदर छोड़ देता है जी। तो उसके बाद वो सारी ज़िंदगी, जब तक उसकी ज़िंदगी है, अपने आखिरी दिन तक, मौत के आने तक वो रोज़े रखता चला जाए, बगैर रोज़ा छोड़े मुसलसल अपनी सारी ज़िंदगी रोज़े रखे, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ये एक दिन का जो रोज़ा है इसके अजर और सवाब को नहीं पा सकता। मतलब इस एक रोज़े का कफ़ारा वो बंदा सारी ज़िंदगी अदा नहीं कर सकता जो जानबूझकर छोड़ दिया गया है। इसलिए इससे बचना चाहिए। रोज़ा जानबूझकर छोड़ देना बहुत गुनाह वाला अमल है। जी। ज़कात के मुसारिफ कौन कौन से हैं? क्या ज़कात अपने किसी अजीज रिश्तेदारों को दी जा सकती है? जी हाँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, इन्नमा सदक़ातु लिल फुक़रा वल मसाकीन वल आमिलीना अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम व फ़िर रिक़ाब वल गारिमीना व फ़ी सबीलिल्लाहि व इब्निस सबील। ठीक है, इसके अंदर सबसे पहले फुक़रा आते हैं, उसके बाद मसाकीन आते हैं, वल आमिलीन अलैहा, जो लोग जिनकी जिम्मेदारी हुकूमत की तरफ से लगा दी जाती है या बैतुल माल की तरफ से जिनकी जिम्मेदारी लगाई जाती है कि आपने ज़कात को इकट्ठा करना है। ठीक है, वो लोग जो इस पे अमल कर रहे हैं, इस पे काम कर रहे हैं, वो लोग भी इसके अंदर शामिल होंगे। इसी तरह जो है हम किसी गरीब को या मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम, तालीफ़ क़ल्ब के लिए जो गैर मुस्लिम हैं, गैर मुस्लिम के अंदर अहले किताब मुहद्दिसीन या उलमा ने इसको कहा है कि ईसाई जो है उसके अंदर आ सकते हैं। हमारे गिरदोनवा के अंदर कोई इस तरह का बंदा है जो गरीब है
ہم اس کی تالیف قلب کے لیے یا اسے دین کی طرف راغب کرنے کے لیے اسے زکوٰۃ دے سکتے ہیں. جی ٹھیک ہے. اسی طرح مسافر جو ہے وہ زکوٰۃ کا حقدار ہے. اسی طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ رب العزت نے جو حکم دیا ہے، اللہ کے راستے میں جو لوگ نکلے ہوئے ہیں یہ لوگ زکوٰۃ کے حقدار ہیں. جی اور رہی بات جو اس سوال کا دوسرا حصہ، ہمارے عزیز رشتہ دار جو ہیں، جی جی سب سے پہلے حق ہی ان لوگوں کا ہے. صحیح. اور ہمارے عزیز رشتہ داروں کے اندر ہمیں خود دیکھنا ہے کہ ہم ان لوگوں کو تلاش کریں. رشتہ داروں کے اندر کوئی ایسا بندہ نہیں ہمیں ملتا تو ہم اپنے گرد و نواح کے اندر، آس پاس کے لوگوں کے اندر، محلے داروں کے اندر، اسی طرح دوست و احباب کے اندر ہم دیکھیں کہ جو ایسے لوگ ہیں جو ڈیزرونگ ہیں، وہ زکوٰۃ کے مستحق ہیں مگر سوال نہیں کرتے، اپنی ان کا کاروبار بھی ہے، آمدن بھی ہے، جی مگر وہ اپنی بیسک ضروریات کو پورا نہیں کر سکتے، تو ہم ان کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں. صحیح. یہ زکوٰۃ کے حقدار ہیں. ہمارے عزیز و اقربا جو ہیں سب سے پہلے یہ ہماری زکوٰۃ کے حقدار ہیں، اس کے بعد ہم باہر نکلیں گے. جی. آپ یہ بتائیں کہ اگر کوئی عزیز رشتہ دار دنیا سے چلا گیا ہے تو اس کا روزہ کھلوانا کسی کو کیسا ہے؟ جی ہاں، جو ہمارا عزیز رشتہ دار، عموماً یہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ میں سے، ہمارے آباء و اجداد میں سے، بہن بھائیوں میں سے کوئی دنیا سے چلا گیا ہے تو اس کی طرف سے روزے رکھوانا. پہلی بات تو یہ ہے کہ روزہ انسان پہ تب تک فرض ہے جب وہ بالغ ہو چکا ہے اور اس کی موت تک روزہ اس کے اوپر فرض ہوگا. جب وہ دنیا سے چلا گیا ہے تو پھر اس کی طرف سے روزے رکھنا یا اس کی طرف سے روزے رکھوانا، ہم اس کو ایک نوافل کی طرف صدقہ کے طور پہ تو ہم کر سکتے ہیں، مگر یہ کہنا کہ اس کے روزے ہم رکھوا رہے ہیں، کیونکہ اب اس بندے پہ جو دنیا سے چلا گیا اس کے روزے تو ختم ہو گئے، اس کا نامہ اعمال بند ہو گیا، اب اس کا اعمال کا سلسلہ جو ہے وہ جاری نہیں ہے، تو اس کی طرف سے روزے رکھنا یا رکھوا دینا یہ اس کی کوئی خاص ضرورت نہیں ہے. ہاں مگر ایک صورت ایسی ہے کہ ہمارا کوئی عزیز رشتہ دار، ہمارے ماں باپ میں سے، آباء و اجداد میں سے کوئی ایسا جس کے ذمے روزے ہیں، جی جی ہم جو ہے جسے ہم عام عرف عام میں کہہ رہے ہیں کہ منت مانگ لی جاتی ہے، جی جی ٹھیک ہے، نظر مان لی جاتی ہے کہ ہم اتنے روزے رکھیں گے، اللہ تعالیٰ سے نظر مانی ہے کہ اس روزے کو پورا کیا جائے گا، تو وہ روزے جو ہیں وہ نظر کو ہم پہ پورا کرنا واجب ہے. یا تو ہم خود وہ روزے جو ہمارے آباء و اجداد میں سے کسی نے نظر رکھی تھی، ہمیں اس کا علم ہے تو ہم اس کو پورا کریں گے. اگر ہم خود پورا نہیں کر سکتے تو پھر ہم یہ نظر والے روزے جو ہیں ان کی قضا دلوائیں گے کسی دوسرے بندے کو روزے رکھوا کے، تو اس کی قضا پوری کی جا سکتی ہے. اس کے علاوہ جو بندہ دنیا سے چلا گیا ہے اس کے مرنے کے بعد اس پہ کوئی روزہ فرض نہیں ہے، نہ ہی اس روزے کو رکھوایا جائے گا. جی. بہت شکریہ آپ کا، آپ ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائے اور آپ نے ان باتوں سے آگاہ کیا جن کا لوگوں کو اتنا نہیں پتا ہوتا، جو ان چیزوں میں کنفیوز رہتے ہیں. تو ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں نئی شخصیت کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ.